नाज़रीन ग्रामी, चंद दिन पहले सोशल मीडिया पर यह अफसोसनाक खबर सुनने में आई कि मौलाना तारिक जमील साहब के छोटे साहबजादे वफात पा गए हैं, जिसे सुनकर हर साहिब दिल अफसुर्दा हुआ। लेकिन मजीद परेशानी का एहसास तब हुआ जब इस दिल खराश खबर के साथ ही सोशल मीडिया पर तारिक जमील साहब के साहबजादे की मौत के हवाले से बहुत सी खबरें फैलने लगी। कहीं इसे दिमागी आर्जे का नतीजा करार दिया गया तो कहीं कजनों के माबैन होने वाली झड़प का नतीजा, और कहीं मौलाना तारिक जमील साहब को इसका जिम्मेदार ठहराते हुए इनकी किरदार कुशी की जाने लगी। हर साहिब दिल इस साने पर इंतहाई गमगीन होने के साथ साथ अजीब कश्मकश का शिकार था कि आखिर इसकी हकीकत क्या है। आज हम आपको मौलाना तारिक जमील साहब के बेटे की वफात से मुतालिक हकीकत बताने जा रहे हैं। नाजरीन, जब मौलाना तारिक जमील साहब के बेटे की वफात की खबर नशर की गई तो हर साहिब दिल ये खबर सुनकर लरज उठा। किसी भी बाप के लिए अपने जवान औलाद को कंधों पर उठाकर कब्र तक ले जाना कोई आसान बात नहीं होती। हर पाकिस्तानी उनके दुख में गमगीन था और हर साहिब दिल की ख्वाहिश थी कि काश इस खबर की कोई तरदीदी बयान सामने आ जाए और ये खबर झूठी साबित हो जाए। लेकिन मौलाना तारिक जमील साहब के चाहने वालों को शदीद हैरत और परेशानी तब हुई जब उनके बड़े बेटे की इंतहाई दुख और करब के साथ बनाई गई वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल होना शुरू हुई, जिसमें उन्होंने इंतहाई हैरत अंगेज इंकिशाफात किए। उन्होंने बड़े दुख के साथ अवाम को बताया कि इनके भाई बचपन से डिप्रेशन और एंग्जाइटी के आर्जे में मुब्तला थे और वक्तन फवक्तन उनकी ये बीमारी बढ़ जाती थी, लेकिन मुनासिब मेडिकल ट्रीटमेंट की वजह से उन पर कंट्रोल कर लिया जाता था। उन्होंने कहा कि कुछ माह पहले उनका ये आर्जा इंतहाई शिद्दत इख्तियार कर चुका था, जिसकी वजह से उनकी दिमागी हालत स्टेबल नहीं थी। डिप्रेशन और एंग्जाइटी के एक्सपर्ट्स और मेडिकल टीम के बाहमी मुशावरत से कुछ अरसा पहले इलेक्ट्रिक शॉक्स भी दिए गए ताकि उनके दिमाग को एंग्जाइटी के नेगेटिव असरात से बचाया जा सके। इनके मुताबिक हादसे के वक्त भी इनकी हालत स्टेबल नहीं थी। इसी एंग्जाइटी और डिप्रेशन के ज़रिए असर उन्होंने सिक्योरिटी गार्ड से पिस्टल लिया और खुद को शूट कर लिया, जिसकी वजह से वो मौका पर ही जाँ बहक हो गए। इस वीडियो के वायरल होने की देर थी कि हमारी पाकिस्तानी अवाम को हस्बे मामूल एक नया पॉइंट ऑफ डिस्कशन मिल चुका था। कुछ लोग जो मौलाना तारिक जमील साहब से बेइंतहा मोहब्बत करने वाले थे वो इस खबर को सुनने के बाद मजीद गमगीन हो गए, जबकि कुछ लोग ऐसे थे जिन्होंने ये कहना शुरू कर दिया कि इतने बड़े मजहबी रहनुमा और स्कॉलर और बाज़ लोगों के ख्याल में मौलवी साहब के अपने घर में इतना ज़्यादा डिप्रेशन है कि इसी डिप्रेशन की वजह से उनके बेटे ने खुदकुशी कर ली। इसके साथ साथ हमें बेशुमार ऐसे छोटे छोटे क्लिप्स देखने के लिए मिल रहे थे जिसमें मौलाना तारिक जमील साहब इंतहाई ज्यादा दुख और करब की हालत में दिखाई दे रहे थे। लेकिन इस दुख को वही लोग जान सकते हैं जो किसी के दुख और तकलीफ को महसूस करने की सलाहियत रखते हैं। 2 दिन तक मुसलसल इस वीडियो पर और मौलाना तारिक जमील साहब के बेटे की वफात पर क़यास आराइयां होती रहीं। ऐसा महसूस हो रहा था कि जैसे पूरी पाकिस्तानी कौम को कोई और काम ही नहीं सिवाय इसके कि वो इस मौजू को डिस्कस कर सके। तीसरे दिन मौलाना तारिक जमील साहब के साहबजादे की रस्म कुल के मौका पर हमें उनका एक खुसूसी बयान वीडियो की शक्ल में देखने में आया, जिसमें हमने देखा कि एक बूढ़ा बाप इंतहाई दुख और तकलीफ की शिद्दत में तमाम कौम से हाथ जोड़कर पुरजोर अपील करता हुआ दिखाई दे रहा है कि खुदा का वास्ता है मेरे दुख और तकलीफ को मजीद मत बढ़ाइए। मैं इस वक्त बहुत ज्यादा दुख और परेशानी की हालत में हूँ और अपने इस बेटे को खो चुका हूँ जो मुझे अपनी जान से भी ज्यादा अजीज था। मैं आप सबसे दरख्वास्त करता हूँ कि मेरे बेटे के बारे में ये बातें करना कि इसने खुदकुशी की है बंद कर दें, क्योंकि इससे मुझे इंतहाई ज्यादा तकलीफ मिल रही है। अगर आप मेरी तकलीफ की शिद्दत को कम नहीं कर सकते तो खुदारा इसे बढ़ाइए मत। मेरे बेटे ने खुदकुशी नहीं की बल्कि ये एक हादसा था। इस बयान में उन्होंने एक वालिद की हैसियत से अपने बेटे की अच्छाइयों को भी पॉइंट आउट किया और साथ साथ ये भी वाज़ेह किया कि उनकी दिमागी हालत ऐसी नहीं थी कि वो खुदकुशी कर लें। इस बयान पर मुश्तमिल वीडियो का पब्लिश होना था कि धड़ाधड़ इस पर मजीद वीडियोस वायरल होना शुरू हो गई, जिसमें कुछ लोगों ने तो ये भी कहा कि ये वीडियो मौलाना तारिक जमील साहब ने अपने बेटे की खुदकुशी को छुपाने के लिए बनाई है। तो मोहतरम नाजरीन, असल हकीकत यह है कि मौलाना तारिक जमील साहब का साहबजादा वाकई डिप्रेशन और एंग्जाइटी के मर्ज में मुब्तला था, जिसकी वजह से उसका मुसलसल इलाज भी जारी रहा। मेडिकल से ताल्लुक रखने वाले ख्वातीनो हजरात ये बात बखूबी जानते हैं कि डिप्रेशन और एंग्जाइटी एक ऐसा मर्ज है जो वक्त के साथ साथ मुनासिब इलाज की वजह से आहिस्ता आहिस्ता कम हो जाता है, लेकिन बाज़ औक़ात ये मुकम्मल तौर पर ख़त्म नहीं होता और ये इंसान के दिमाग में एक सोए हुए जरासीम के तौर पर मौजूद रहता है जो किसी भी वक्त हमला कर सकता है। बाज़ औक़ात इंसान अपनी विल पावर से इसे मुकम्मल तौर पर भी शिकस्त देने में कामयाब हो जाता है,
لیکن بعض صورتوں میں کچھ میڈیکل انسٹیبلٹی ایسی بھی ہوتی ہے جس میں اس مرض پر قابو پانا مشکل ہو جاتا ہے اور اس کا علاج مزید طویل ہو جاتا ہے۔ ڈاکٹر طارق جمیل صاحب کے بیٹے کو بھی ایسا ہی ڈپریشن اور انگزائٹی کا مرض تھا جس کا علاج بچپن سے کیا جا رہا تھا۔ مرض کبھی اپنی شدت کم کر دیتا اور کبھی زیادہ، اسی وجہ سے وہ زیادہ تعلیم بھی حاصل نہ کر سکے، لیکن اخلاقی طور پر اور شعوری طور پر شاید وہ آج کل کے پڑھے لکھے لوگوں سے بھی زیادہ براڈ مائنڈڈ تھے۔ وہ زیادہ دوست نہیں بناتے تھے، لیکن ان کے ارد گرد اور ان کے رشتہ دار اور جاننے والوں کا کہنا ہے کہ وہ بہت زیادہ محبت کرنے والے تھے، اور ایسی بے لوث محبت جو آج کل کے زمانے میں شاید کم ہی دیکھنے میں آتی ہے۔ ایسے ہی محبت کی ایک مثال ہمیں ان کے ایک چاہنے والے سائیں بابا کو دیکھتے ہوئے سامنے آئی۔ یہ سائیں بابا ایسے انسان تھے جنہیں ہمارے جیسے دنیا پرست لوگ پاگل یا مینٹلی ریٹارڈڈ قرار دیتے ہیں، لیکن اہل دل کی نظر میں یہ لوگ سب سے زیادہ صاف نیت اور صاف دل ہوتے ہیں۔ لوگوں کا کہنا تھا کہ وہ اکثر ان سائیں بابا کو اپنے ساتھ گاڑی میں بٹھا لیتے تھے اور ان کے ساتھ بہت شفقت اور محبت سے پیش آتے تھے۔ خود مولانا طارق جمیل صاحب کے الفاظ ہیں کہ یہ میرا بیٹا اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بے پناہ محبت رکھتا تھا۔ جس وقت اس کے مرض میں شدت آ جاتی تھی اس وقت بھی وہ اپنے اللہ کو نہیں بھولتا تھا۔ وہ اللہ تعالیٰ کے بہت زیادہ قریب تھا اور مجھے اپنی اولاد میں سب سے زیادہ عزیز تھا۔ ناظرین، جس وقت یہ واقعہ پیش آیا اس وقت مولانا صاحب کے مطابق میرا بیٹا گارڈ سے گن لے کر بیٹھا ہوا تھا۔ وہ اپنے ملازموں کے درمیان بہت گھل مل کر رہنے والا تھا اور ان سے بہت خوش اخلاقی اور محبت سے پیش آتا تھا۔ حسب معمول گارڈ نے اپنی گن اسے دے دی، کیونکہ گارڈ کا خیال تھا کہ گن میں گولی نہیں ہے، لیکن غلطی سے ایک گولی چیمبر میں پھنسی رہ گئی۔ مولانا طارق جمیل صاحب کے مطابق یہی چیمبر میں پھنسی ہوئی گولی غلطی سے ان کے بیٹے کو لگ گئی، جس کی وجہ سے موقع پر ہی اس کی موت ہو گئی۔ یہ تھی مولانا طارق جمیل صاحب کے بیٹے کی موت کی اصل حقیقت۔ آپ یقیناً سوچ رہے ہوں گے کہ اگر یہ سچ تھا تو پھر ان کے بڑے بیٹے کی طرف سے خودکشی کا بیان کیوں جاری کیا گیا؟ تو دوستو، جس وقت یہ دل خراش سانحہ ہوا اس وقت مولانا صاحب کے بڑے بیٹے جائے وقوع پر موجود نہیں تھے۔ جب وہ وہاں پہنچے تو وہاں پر ہر طرف افراتفری اور آہو بکا پھیلی ہوئی تھی۔ پولیس نے لاش کو اپنی حراست میں لے لیا تھا اور انہوں نے 3 گھنٹوں کے بعد لاش دینے کے لیے کہا۔ انتہائی دکھ اور تکلیف کی کیفیت میں وہ مختلف لوگوں کی مختلف رائے سن کر یہ فیصلہ نہ کر سکے کہ حقیقت کیا ہے، اور اسی دکھ اور ٹینشن میں انہوں نے اپنے بھائی کی اس موت کو خودکشی قرار دیا، کیونکہ عام طور پر عوام میں یہی خیال کیا جاتا ہے کہ ڈپریشن کا مریض خودکشی کی طرف اکثر اوقات راغب ہو جاتا ہے۔ جب بعد میں انہیں اصل حقیقت کا پتہ چلا تو انہوں نے اس سے معذرت بھی کی، لیکن تب تک ہماری بے حس قوم اس موضوع کو لے کر بہت آگے جا چکی تھی، یہاں تک کہ بعض لوگوں نے تو اسے پسند کی شادی ٹوٹنے پر خودکشی بھی قرار دے دیا۔ ہماری بے حس قوم نے ایک انتہائی دکھ اور تکلیف میں مبتلا گھرانے کو سوشل میڈیا کے ذریعے اس حد تک ٹارچر کیا کہ ان کی باپردہ خواتین مجبور ہو گئیں کہ وہ اپنے بیٹے اور شوہر کے بارے میں سوشل میڈیا پر آ کر لوگوں کو آگاہ کریں۔ دوستو، اگر ہم کسی کے دکھ اور تکلیف کو کم نہیں کر سکتے تو ہمیں یہ بھی ہرگز نہیں چاہیے کہ ہم کسی بھی عمل کے ذریعے کسی دوسرے مسلمان کے دکھ اور تکلیف کو مزید بڑھائیں۔ اللہ تعالی ہمارے حال پر رحم فرمائے اور دوسروں کے دکھ اور تکلیف کو سمجھنے کی عقل اور شعور عطا فرمائے، اور مولانا طارق جمیل صاحب کے صاحبزادے کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ اسی دعا کے ساتھ ہماری آج کی اس ویڈیو کا اختتام ہوتا ہے۔ انشاءاللہ بہت جلد دوبارہ حاضر ہوں گے ایک اور اچھی سی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک اپنا، دوستوں، رشتہ داروں اور گردنواح کے تمام لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔